नाज़रीन ग्रामी, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सद्दात कौन था और उसका ताल्लुक किस कौम से था और उसने जन्नत कैसे बनवाई थी। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन गिरामी, कौम इरम का ताल्लुक कौम आद से था और वह इरम नाम की बस्ती के रहने वाले थे। वह बस्ती बड़े बड़े सतूनों वाली थी। अमाद जमा है अमद की, और अमद के माना सतून के हैं। आद के नाम से दो कौमें गुजरी हैं, एक को आदे कदीमा या आदे इरम कहते हैं। ये आद बिन अवद बिन इरम बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। उनके दादा की तरफ मंसूब करके उनको आदे इरम भी कहा जाता है। अपने शहर का नाम भी उन्होंने अपने दादा के नाम पर रखा था। उनका वतन अदन से मुत्तसिल था। उनकी तरफ हजरत हूद अलैहिस्सलाम मबूस किए गए थे, लेकिन कौम आद की बदआमालियों के सबब जब उन्हें तबाह कर दिया गया तो हजरत हूद अलैहिस्सलाम हजर मौत की तरफ मराजात कर गए। उनकी रिहाइश अहकाफ के इलाके में थी। हजरत हूद अलैहिस्सलाम की वफात भी यहीं पर हुई। अहकाफ में बसने वाली इस कौम ने बहुत तरक्की की। अल्लाह ताला ने उस कौम को गैर मामूली कदो कामत और कुव्वत अता फरमाई थी। उनमें हर शख्स का कद कम अज कम 12 गज का होता था। ताकत का ये हाल था कि बड़े से बड़ा पत्थर जिसको कई आदमी मिलकर भी न उठा सकें, उनका एक आदमी एक हाथ से उठाकर फेंक देता था। ये लोग ताकतो कुव्वत के बलबूते पर पूरे यमन पर काबिज हो गए। उस कौम के दो बादशाह खास तौर पर उनमें बहुत जाहो जलाल वाले हुए। वह दोनों भाई थे। एक का नाम सदीद था जो बड़ा था, दूसरे का नाम सद्दात था जो उसके बाद तख्त नशीन हुआ। ये दोनों वसी इलाके पर काबिज हो गए और बेशुमार लश्कर खजाने उन्होंने जमा कर लिए थे। सद्दात ने अपने भाई सदीद के बाद सल्तनत की रौनक व कमाल को उरूज तक पहुंचाया। दुनिया के कई बादशाह उसके बाज गुजार थे। उस दौर में किसी बादशाह में इतनी जरातो ताकत नहीं थी कि उसका मुकाबला कर सके। उस तसल्लुत और गलबा ने उसको इतना मगरूर व मुतकब्बिर कर दिया कि उसने खुदाई का दावा कर दिया। उस वक्त के उलमा व सालेहीन जो साबका अंबिया के उलूम के वारिस थे, उसे समझाया और अल्लाह के अजाब से डराया तो वह कहने लगा, जो हुकूमत व दौलत और इज्जत उसको अब हासिल है, उससे ज़्यादा अल्लाह ताला की इबादत करने से क्या हासिल होगा। जो कोई किसी की खिदमत व अताअत करता है, या तो इज्जत व मनसब की तरक्की के लिए करता है या दौलत के लिए करता है, मुझे तो ये सब कुछ हासिल है। मुझे क्या ज़रूरत है कि मैं किसी की इबादत करूं। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने भी उसे समझाने की कोशिश की, लेकिन समझाने वाले ने यह भी कहा कि यह हुकूमत व दौलत एक फ़ानी चीज़ है, जबकि अल्लाह की अताअत में निजात और जन्नत का हुसूल है, जो दुनिया की हर दौलत से बेहतर और ज़्यादा कीमती है। उसने पूछा, ये जन्नत कैसी होती है, उसकी तारीफ और खूबी बताओ। नसीहत करने वालों ने जन्नत की वह सिफात जो अंबिया कराम के तालीमात के जरिए उनको मालूम हुई थी, उनके सामने बयान की। उसने कहा, मुझे इस जन्नत की ज़रूरत नहीं, ऐसी जन्नत तो मैं खुद दुनिया ही में बना सकता हूँ। चुनांचे उसने अपने अफसरों में से 100 मोतबर अफराद को बुलवाया, हर एक को 1000 आदमियों पर मुकर्रर किया और तामीर के सिलसिले में उन सब को अपना नुक्ता नज़र और पसंद समझा दी। उसके बाद पूरी दुनिया में उसके काम के माहिरीन को अदन भिजवाने का हुक्म दिया। सब हुक्मरानों को यह हुक्म दिया कि सोने चांदी की कानों से ईंटें बनवा कर भेजें और कोए अदन के मुतसिल एक मुरब्बा शहर जन्नत जो 10 कोस चौड़ा और 10 कोस लंबा हो बनाने का हुक्म दिया। उसकी बुनियादें इतनी गहरी खुदवाई कि पानी के करीब पहुंचा दी। फिर उस
بنیادوں کو سنگ سلیمانی سے بھروا دیا۔ جب بنیادیں بھر کر زمین کے برابر ہو گئیں تو اس پر سونے چاندی کی اینٹوں کی دیواریں جڑوا دی گئیں۔ ان دیواروں کی بلندی اس زمانے کے گز کے حساب سے 100 گز مقرر کی گئی۔ جب سورج نکلتا تو اس کی چمک سے دیواروں پر نگاہ نہیں ٹھہرتی تھی۔ یوں شہر کی 4 دیواری بنائی گئی۔ اس کے بعد 4 دیواری کے اندر 1000 محل تعمیر کیے گئے۔ ہر محل 1000 ستونوں والا تھا اور ہر ستونوں جواہرات سے جڑاؤ کیا ہوا تھا۔ پھر شہر کے درمیان میں ایک نہر بنائی گئی اور ہر محل میں اس نہر سے چھوٹی چھوٹی نہریں لے جائی گئیں۔ ہر محل میں حوض اور فوارے بنائے گئے۔ ان نہروں کی دیواریں اور فرش یاقوت اور زمرد، مرجان اور نیلم سے سجا دی گئیں۔ نہروں کے کنارے پر ایسے مصنوعی درخت بنائے گئے جن کی جڑیں سونے کی، شاخیں اور پتے زمرد کے، ان کے پھل موتی، یاقوت اور دوسرے جواہرات کے بنوا کر ان پر ٹانگ دیے گئے۔ شہر کی دکانوں دیواروں کو مشک و زعفران، عنبر و گلاب سے خوشبودار کیا گیا۔ یاقوت و جواہرات کے خوبصورت پرندے چاندی کی اینٹوں پر بنوائے گئے جن پر پہرے دار اپنی اپنی باری پر آ کر پہرے لیے بیٹھے تھے۔ جب تعمیر مکمل ہو گئی تو حکم دیا کہ سارے شہر میں ریشم کی قالین بچھوا دی جائیں۔ پھر نہروں میں سے کسی کے اندر میٹھا پانی، کسی میں شراب، کسی میں دودھ اور کسی میں شہد و شربت جاری کر دیا گیا۔ بازاروں اور دکانوں کو بہترین پردوں سے آراستہ کر دیا گیا اور ہر پیسہ و ہنر والے کو حکم ہوا کہ اپنے اپنے کاموں میں مشغول ہو جائیں اور یہ کہ اس شہر کے تمام باسیوں کے لیے ہر وقت ہر نو قسم کے پھل میوے پہنچا کریں۔ 12 سال کی مدت میں یہ شہر جب اس سجاوٹ کے ساتھ تیار ہو گیا تو تمام امراء اور ارکان دولت کو حکم دیا کہ سب اس میں آباد ہو جائیں۔ پھر سداد خود اپنے لاؤ لشکر کے ہمراہ انتہائی تکبر اور غرور کے ساتھ اس شہر کی طرف روانہ ہوا۔ بعض علماء و صالحین کو بھی ساتھ لیا اور راستے میں ان سے تکبر کرتے ہوئے ان سے کہتا رہا، ایسی جنت کے لیے تم مجھے کسی اور کے آگے جھکنے اور ذلیل ہونے کا کہہ رہے تھے، میری قدرت و دولت تم نے دیکھ لی۔ جب قریب پہنچا تو تمام شہر والے اس کے استقبال کے لیے شہر کے دروازے کے باہر آ گئے اور اس پر زور و جواہر نچھاور کرنے لگے۔ اسی ناز و انداز سے چلتے ہوئے جب شہر کے دروازے پر پہنچا تو روایت ہے کہ ابھی اس نے گھوڑے کے رکاب سے ایک پاؤں نکال کر دروازے کی چوکھٹ پر رکھا ہی تھا کہ اس نے وہاں پہلے سے ایک اجنبی شخص کو کھڑے ہوئے دیکھا۔ اس نے پوچھا، تو کون ہے؟ اس نے کہا، میں ملک الموت ہوں۔ پوچھا، کیوں آئے ہو؟ اس نے کہا، تیری جان لینے۔ سداد نے کہا، مجھ کو اتنی مہلت دے دے کہ میں اپنی بنائی ہوئی جنت کو دیکھ لوں۔ جواب ملا، مجھ کو حکم نہیں۔ کہا، چلو اس قدر ہی فرصت دے دو کہ گھوڑے پر سے اتر آؤں۔ جواب ملا، اس کی بھی اجازت نہیں۔ چنانچہ ابھی سداد کا ایک پاؤں رکاب میں اور دوسرا چوکھٹ پر ہی تھا کہ ملک الموت نے اس کی روح کو قبض کر لیا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بڑے زور سے ایک ہولناک چیخ ماری۔ اسی وقت تمام شہر اپنے عالیشان سجاوٹوں کے ایسے زمین میں سمایا کہ اس کا نام و نشان تک باقی نہ رہا۔ ناظرین گرامی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔